माशाअल्लाह। चलें जनाब, मोहम्मद माजिन रजा अत्तारी साहब मौजूद हैं और ये हमें पहला कलमा सुनाएंगे। पहला कलमा तैयब माने पाक, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। माशाअल्लाह। अच्छा, सोने की दुआ सुना दें। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वहया। माशाअल्लाह। और सोते वक्त कलमा भी पढ़ते हैं ना आप? क्या कौन सा कलमा पढ़ते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं ना? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अच्छा, ये पढ़ के सोते हैं। अच्छा, और कोई नात सुनाएंगे आप? अच्छा चले, अब मिशकात फातिमा में इन्होंने किड्स मदनी चैनल की एक जो पोयम थी या जो कलाम आता है अपने स्कूल में सुनाया और वहाँ भी तोहफा लेकर आई। तो हम चले इनको कहते हैं वो किड्स मदनी चैनल की बड़ी प्यारी सी इस्लाही एक नज़म कह लें वो है, तो चले वो सुना दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आपको एक नज़म सुनाऊंगी जिसमें आप लोग सब के लिए एक सबक भी है। अली को उसकी अम्मी ने समझाया, अली को उसकी अम्मी ने समझाया, अली को उसकी अम्मी ने समझाया कि हमें सबको सलाम करना चाहिए, क्योंकि सबको सलाम करने से अल्लाह पाक खुश होता है। अगले दिन सुबह उठा तो अम्मी अबू मुन्नी भैया दादा जान दादी जान सबको सलाम किया। स्कूल वैन में बैठने लगा तो ड्राइवर कल और सब बच्चों को सलाम किया। स्कूल पहुंचा तो उसकी नज़र अमजद पे पड़ी। एक दिन पहले अली और अमजद की लड़ाई हो गई थी तो अली सोच में पड़ गया। अम्मी ने तो कहा था सबको सलाम करना है, मगर मैं अमजद को क्यों सलाम करूं? अचानक अली को ख्याल आया कि अम्मी ये भी तो कहा था सबको सलाम करने से अल्लाह पाक खुश होता है। बस फिर क्या था, उसने फौरन आगे बढ़ के अमजद को सलाम किया। अमजद पहले हैरान हुआ और फिर खुश हो कि अली को सलाम का जवाब दिया और गले लगा लिया। यूं सलाम की बरकत से दोनों की नाराजगी खत्म हो गई। सुभान अल्लाह, क्या बात है। देखें, ये किड्स मदनी चैनल है जो बच्चों को क्या क्या सिखा रहा है, और फिर ये भी कितना प्यारा पैगाम है कि लड़ाई नहीं करनी है, लड़ाई हो जाए तो सबको सलाम करना है। तो माशाल्लाह आप दुआ करें अल्लाह इन दोनों बच्चों को अपने माँ बाप की हम सब की आंखों का नूर बनाए, आलिम बाअमल बनाए, आलिमाए बाअमल बनाए। माशाल्लाह। सैयद साहब कोई तोहफा भी देंगे? माशाल्लाह। चलें, ये आपके और आपके लिए और आपके अम्मी अब्बू की मिल्कियत के लिए है। सौगात मदीना भी है और इत्र मदीना भी है। माशाल्लाह, ठीक है भाई। अच्छा, एक और हमारे पास बड़ी प्यारी स्टोरी है, ये पकड़ें। अच्छा, इनके लिए कॉल्स पहले ले लेते हैं। सही साहब ये ले लें माइक, कॉल्स दे दें। तो मेरा नाम मोहम्मद अंजला तारी है, मैं सियालकोट से बात कर रहा हूँ। अब्दुल हबीब अंकल, आपने जो मुश्कात फातिमा के साथ फासलों को कल्लू फहम से अगर ये वाली नात पढ़ी थी वो मुश्कात फातिमा से सुना दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। मिशकात तो उस वक्त बहुत छोटी थी, पता नहीं उसको याद भी होगा कि नहीं होगा, लेकिन वो नात मुझे बहुत पसंद है। वो नात अल्लाह की रहमत से बहुत प्यारी रिकॉर्ड भी हुई है। वो अगर आप हो सके तो उसको सुना करें। याद है आपको? याद है? फासलों को तकल्लुफ है हम से अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे। या रसूल अल्लाह सलामुन अलैक, या हबीब अल्लाह सलामुन अलैक। माशाअल्लाह जी। अगली कॉल दीजिएगा।
میرا نام مالدت تاریخ ہے. میں میاں جنو سے بول رہا ہوں. افریقہ میرا آپ سے یہ سوال ہے, آپ کی کون سی کلاس میں پڑھتی ہے؟ سوال سمجھ نہیں آیا. کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں بھائی؟ کون سی کلاس میں بھائی؟ گریڈ 3. گریڈ 3 میں پڑھتی ہیں. چلے جناب, اور کوئی سوال ہو گئے کالیں؟ ٹھیک ہے. اچھا, اب دونوں بچے وہاں جائیں گے. میں ایک اور خوبصورت بات آپ کو بتاؤں گا. اچھا, ایک اور کال لے لے. چلے پھر ایک اور کال لے لیں. میرا نام بتا فاطمہ ہے. میں فیصلہ آباد سے بات کر رہی ہوں. ساتھ آپ عبدالحبیب انکل کے ساتھ کتنی دفعہ مدینہ پاک گئی ہیں؟ آپ کتنی بار میرے ساتھ گئی ہیں, آپ کو یاد ہے؟ نہیں, ماشاءاللہ کئی بار جانا ہوا ہے, لیکن اب تو یہ ماشاءاللہ اپنے امی ابو کے ساتھ بھی کئی بار جاتی ہے. اللہ دعا کریں اللہ ہم سب کا سفر مدینہ بار بار اور آپ سب کو بھی نصیب فرمائے. چلیں آپ جائیں وہاں پر. میں ایک بڑی پیاری بات بتانا چاہوں گا. ذہنی آزمائش میں ایک بچے نے شرکت کی. چھوٹی سی عمر تھی اور فیصلہ آباد سے وہ آئے اور ذہنی آزمائش میں شرکت کی, اور شرکت کر کے فیصلہ آباد کی ٹیم میں ذہنی آزمائش کا مقابلہ جیتے, فرسٹ پوزیشن یعنی حاصل کی. پھر مدینہ شریف کا سفر کیا. لیکن وہ ذہنی آزمائش جیتنے کے بعد ذہنی آزمائش سے دور نہیں گئے, ہمارے ساتھ شامل رہے, آج تک شامل ہیں. ایک بچہ آیا تھا ذہنی آزمائش میں, مگر آج وہ اپنا بیٹا لے کر یہاں پر آئے ہیں. آپ دیکھیں ذہنی آزمائش نے کہاں سے ان کا سفر شروع کیا, اور آج ماشاءاللہ عاطف بھائی اپنے مدنی منع کو لے کر آئیں. اس مدنی منع کو بھی آگے بھیجیں بھائی, ماشاءاللہ اس پیارے سے منع کو لے کر آئیں. اب ان کا نام بھی پوچھتے ہیں. تو یہ سفر سمجھ لے ذہنی آزمائش کے ساتھ شروع ہوا ہے. بہت چھوٹی عمر میں نے عاطف کو دیکھا تھا, اور آج ماشاءاللہ اللہ نے ان کو اپنا, اور بیٹا بھی اتنا بڑا ہو گیا کہ اس کو لے کر آج یہ ذہنی آزمائش میں آئے. تو میں نے کہا سبحان اللہ, اللہ ان کو بھی سلامت رکھے. بہترین عالم دین ہیں, مسجد کے امام بھی ہیں, دعوت اسلامی کے مبلغ بھی ہیں, ہمارے ذہنی آزمائش کی ٹیم کے ممبر بھی ہیں ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے بھائی؟ مائک لائیے گا. کیا نام ہے آپ کا؟ نام تو بتا دو بھائی, ابھی بول نہیں رہے. کیا نام ہے؟ خزیمہ. ماشاءاللہ. چلے اللہ تو بول دے. اللہ اللہ. چلے ماشاءاللہ, اللہ ان کو بھی خوش رکھے, ان کے والد صاحب, ان کے گھر والوں کو بھی خوش رکھے. بابو انہیں بھی تحفہ پیش کریں ماشاءاللہ. چلیں جناب, ذہنی آزمائش کا سفر جاری ہے, اور کس طرح ماشاءاللہ نسلیں آگے بڑھ رہی ہیں آپ کے سامنے ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ بھی ایسے لوگ ہوں, جب بچے تھے اور ہمیں دیکھ رہے تھے, آج خود ابا بن گئے ہوں گے, کیونکہ ذہنی آزمائش کے سفر کو آل ٹوگیدر میرا خیال ہے 10-11 سال تو ہو چکے ہیں. جناب ہم چلتے ایک بار پھر اسکور بورڈ کی طرف دیکھتے ہیں, ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 24 نمبر ہے پشاور کے, 23 نمبر